अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सना खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस रिएक्शन देने जा रहे हैं, नूर हदीस चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों के चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आज की वीडियो बहुत ही अच्छी है, बहुत प्यारी वीडियो है, बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। इससे पहले हम लोगों ने देखा इमाम हुसैन हसन, मतलब जितने भी साथी थे, जो भी सहाबा थे और जो भी उनके भाई थे, उनकी औलाद की, सबको करबला में शहीद कर दिया गया। सिर्फ उनके बेटे एक बचे थे, इमाम ज़ैनुल आबिदीन। उनको शहीद नहीं कर पाए थे क्योंकि इमाम हुसैन ने उनको इजाज़त नहीं दी थी, वो बीमार बहुत थे, तो वो सिर्फ वही बचे थे। तो उनको भी 35 साल बाद जहर देकर शहीद कर दिया गया, 35 साल बाद। और किस तरह से उनको किया गया, कैसे किया गया, इस वीडियो के ज़रिए से हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत किस तरह से हुई है, तो आइए इस वीडियो के ज़रिए से हम ये जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए आइए बिना देरी के वीडियो देखते हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शहादत किस तरह से हुई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं शाहिद पठान और आप देख रहे हैं नूर हदीस यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम जानेंगे हज़रत ज़ैनुल आबिदीन कि जिन्हें इमाम सज्जाद भी कहा जाता है, जो इमाम हुसैन के बेटे हैं। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन 10 मुहर्रम 61 हिजरी में करबला के मैदान में मौजूद थे, लेकिन बहुत ज़्यादा बीमार होने की वजह से वो इस जंग में हिस्सा ना ले सके। जब यजीद की फ़ौज ने सभी अहले बैत को शहीद कर दिया तो इब्ने ज़ियाद की नज़र हज़रत ज़ैनुल आबिदीन पर पड़ी, तो उसने हुक्म दिया कि इस लड़के की भी गर्दन काट कर उसे नेज़े पर लटका दिया जाए। ये सुनकर शिमर आगे बढ़ा और उसने हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को शहीद करना चाहा, लेकिन उसी वक्त हज़रत ज़ैनब आकर अपने इस भतीजे पर लेट गई और रोते हुए कहने लगी कि ऐ ज़ालिमो, तुम नबी के घर वालों का कितना खून बहाओगे? क्या अभी तक तुम्हारी प्यास नहीं बुझी है? शिमर ने बहुत कोशिश की, लेकिन हज़रत ज़ैनब ने अपने इस भतीजे को शहीद ना होने दिया। आखिर मजबूर होकर इब्ने ज़ियाद ने शिमर को रोक लिया और फिर सभी को लेकर पैदल ही कूफा शहर लेकर गया। ये भी शायद अल्लाह ही का एक फ़ैसला था कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन करबला के मैदान में शहीद ना हुए, क्योंकि उस दिन मर्दों में सिर्फ हज़रत ज़ैनुल आबिदीन ही बचे थे कि जिन्हें यजीद की फ़ौज शहीद ना कर पाई थी। और फिर उन्हीं से हज़रत हुसैन की एक औलाद चली, औलादों का सिलसिला चला, जिन्हें आज सैयद हुसैनी कहा जाता है। लेकिन आगे चलकर 35 साल बाद इन्हीं बनु उमैया वालों ने हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को भी जहर देकर बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया। तो दोस्तों, वो वाक़या क्या है, आइए जानते हैं। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लड़के इमाम ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश सन 38 हिजरी में हुई। आप बचपन ही से बहुत नेक मिजाज और अल्लाह की इबादत करने वाले इंसान थे। हर एक से हंसी खुशी मिलते और कभी किसी से झगड़ा ना करते। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश के वक्त उनके दादा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद थे और उस वक्त मुसलमानों के खलीफा और बादशाह थे। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन की पैदाइश को अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि अचानक उनकी अम्मी बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गई। वालिद हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हर तरह से दवा इलाज किया, लेकिन वो ठीक ना हो सकी और कुछ ही दिनों बाद उनकी वफ़ात हो गई। अम्मी की वफ़ात के बाद हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को उनकी खाला ने पाला पोसा था। जब आपकी उम्र 2 साल हुई तो तारीख़ का वो दर्दनाक वाक़या भी पेश आया कि आपके दादा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एक ज़ालिम इंसान ने चाकू से वार करके फजर की नमाज में शहीद कर दिया। धीरे धीरे वक्त गुजरता गया और हज़रत ज़ैनुल आबिदीन बड़े हो गए। आप बहुत ज़्यादा नेक थे। जब भी नमाज का वक्त होता और आप वज़ू करने के लिए पानी लेकर बैठते तो चेहरे का रंग बदल जाता, जिस्म कांपने लगता। एक दिन घर वालों में से किसी ने पूछ लिया कि आपकी नमाज पढ़ने से पहले ऐसी हालत क्यों हो जाती है? तो हज़रत ज़ैनुल आबिदीन ने जवाब दिया कि अल्लाह के सामने खड़े होते हुए मुझे ऐसा खौफ महसूस होता है कि उससे मेरे चेहरे का रंग बदल जाता है। वो जब भी नमाज की नीयत बांधते तो अक्सर 2 रकात में सुबह हो जाती। सारी सारी रात कुरान की आयतें पढ़ पढ़ कर रोते रहते। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन इतने ज़्यादा सजदे करते थे कि आपका नाम ही सज्जाद रख दिया गया, क्योंकि अरबी में सज्जाद के माने होते हैं बहुत ज़्यादा अल्लाह को सजदा करने वाला इंसान। एक बार बाजार में किसी जाहिल इंसान ने हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को बुरा भला कहना शुरू कर दिया, लेकिन आपने उस इंसान पर कोई ध्यान नहीं दिया, बल्कि खामोश होकर वहाँ से जाने लगे। तो वो इंसान गुस्से में कहने लगा कि ऐ सज्जाद बिन हुसैन, मैं आपको बुरा भला कह रहा हूँ, आप मुझे जवाब क्यों नहीं देते? तो हज़रत ज़ैनुल आबिदीन ने कहा कि मेरे नाना पर जो किताब नाजिल हुई उसमें लिखा है कि जब भी तुमसे कोई जाहिल बहस करे तो तुम उसे नज़रअंदाज करके निकल जाओ। प्यारे दोस्तों, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन की शादी 57 हिजरी में उन्हीं के चचा हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की लड़की हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुई। आगे चलकर आपके 11 लड़के और 4 लड़कियाँ हुई। आपके लड़कों में सबसे मशहूर हज़रत इमाम बाकिर है और हज़रत ज़ैद है। 10 मुहर्रम 61 हिजरी में
حضرت زین العابدین اپنے والد حضرت حسین کے ساتھ کربلا کے میدان میں گئے تھے، لیکن اس دن وہ اتنے زیادہ بیمار تھے کہ پورا دن بے ہوشی کی حالت رہی، اسی لیے وہ اس جنگ میں شریک نہ ہو سکے۔ لیکن ابن زیاد نے حضرت زین العابدین کو قیدی بنا کر انہیں یزید کے سامنے دمشق میں پیش کیا۔ کچھ روایتوں کے مطابق یزید نے کربلا کے واقعہ کے بعد اہل بیت کی سبھی عورتوں کو مدینہ واپس بھیج دیا، لیکن حضرت زین العابدین کو 1 سال کے لیے جیل میں قید کر لیا گیا۔ 1 سال بعد جب حضرت زین العابدین ظالم یزید کی جیل سے چھوٹ کر اپنے شہر مدینہ آئے تو وہ اکثر رویا کرتے تھے۔ کسی نے آپ سے پوچھا کہ آپ اتنا زیادہ روتے کیوں ہے؟ تو حضرت زین العابدین نے جواب دیا کہ اے انسان، حضرت یعقوب علیہ السلام کا بیٹا یوسف ان سے جدا ہو گیا تھا، بعد میں مل بھی گیا تھا، لیکن پھر بھی حضرت یعقوب علیہ السلام اتنا زیادہ روئے کہ ان کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی، اور میں نے تو اپنی آنکھوں کے سامنے کربلا کے میدان میں اپنے والد اور اپنے بھائیوں کو قتل ہوتے دیکھا ہے، تو مجھے رونا کیوں نہ آئے؟ جب بھی حضرت زین العابدین سے پوچھا جاتا کہ آپ کو ساری زندگی میں سب سے زیادہ تکلیفیں کس دن ہوئی، تو آپ جواب دیتے کہ یزید کے محل دمشق میں حضرت زین العابدین کے دل پر سب سے بڑا صدمہ یہ لگا تھا کہ یزید نے نبی کے گھر کی بیٹیوں کا دوپٹہ ہٹا کر انہیں بے پردہ بازاروں میں لا کھڑا کیا تھا۔ حضرت زین العابدین جب بھی اس منظر کو بیان کرتے اور اپنی پھوپھی حضرت زینب کا ذکر کرتے تو سارا جسم کانپنے لگتا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے۔ حضرت زین العابدین جب یزید کی جیل سے چھوٹ کر مدینہ پہنچے تو نانا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر پر کھڑے ہو کر روتے ہوئے کہا کہ اے میرے نانا، مجھے یزید نے جیل میں ایسی تکلیفیں دی کہ شاید وہ کسی غلام کو بھی نہ دی جاتی ہو۔ اے میرے نانا، ہمارے گھروں کی عورتوں کا دوپٹہ ہٹا کر انہیں بے پردہ کر کے بازاروں میں پھرایا گیا، لوگوں کے سامنے انہیں رسوا کیا گیا، اور ہم اہل بیت کو بہت ستایا گیا۔ یزید کی حکومت ختم ہو گئی، اور جب کئی سالوں کے بعد عبد الملک بن مروان بادشاہ بنا تو اسے ہر وقت یہ ڈر ستاتا کہ کہیں حضرت زین العابدین کھڑے ہو کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے، کیونکہ ان کے حکومت کے اعلان کرنے پر سبھی لوگ انہیں اپنا بادشاہ تسلیم کر لیتے اور عبد الملک کے ہاتھ سے حکومت چلی جاتی۔ اسی لیے اس نے اپنے سب سے ظالم گورنر حجاج بن یوسف کو حکم دیا کہ حضرت زین العابدین کو قید کر کے بیڑیا پہنا کر میرے محل شام میں پیش کیا جائے۔ بادشاہ کے حکم پر حجاج نے رات کے وقت ایک بڑی فوج بھیج کر حضرت زین العابدین کو ان کے گھر سے اٹھوا لیا اور پھر انہیں بیڑیا پہنا کر جیل میں قید کر دیا۔ لیکن انہی دنوں کسی نے بادشاہ عبد الملک کو سمجھایا کہ آپ یہ گناہ نہ کریں، کیونکہ آج تک بنو امیہ کے جن بادشاہوں نے اہل بیت کے لوگوں کو ستایا ہے تو ان کی حکومت کا خاتمہ بہت جلد ہو گیا۔ اور حضرت زین العابدین کو حکومت سے کوئی تعلق نہیں، وہ تو بس ہر وقت نماز و روزے میں لگے رہتے ہیں، انہیں عبادت کے علاوہ کسی سے کوئی سروکار نہیں، اسی لیے انہیں ان کی حالت پر چھوڑ دو۔ کچھ بڑے لوگوں کے سمجھانے پر عبد الملک کو بھی یہ بات سمجھ میں آئی اور اس نے فوراً حجاج بن یوسف کے پاس ایک خط لکھ کر پیغام بھیجا کہ حضرت زین العابدین کو رہا کر دو اور انہیں عزت کے ساتھ ان کے گھر پہنچا دو، کیونکہ ہمیں ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اس کے بعد عبد الملک کے زمانے میں حضرت زین العابدین کو کسی طرح کی بھی کوئی تکلیفیں نہ دی گئی، لیکن جب عبد الملک کی موت ہوئی اور پھر ان کا لڑکا ولید حکومت کا بادشاہ بنا تو اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ حضرت زین العابدین کو زہر دے کر شہید کروا دیا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ کہیں حضرت زین العابدین اٹھ کر اپنی حکومت کا اعلان نہ کر دے۔ کربلا کے واقعے کے پورے 35 سالوں بعد 25 محرم سن 95 ہجری میں حضرت حسین کے اس لڑکے حضرت زین العابدین کو بھی زہر دے کر شہید کر دیا گیا۔ حضرت زین العابدین کی قبر جنت البقیع میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر کے پاس ہی بنائی گئی۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کا ایک خاص اونٹ آپ کی قبر کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور برابر روتا رہا، یہاں تک کہ 3 دنوں بعد اس اونٹ کی بھی وفات ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ حق کے ساتھ کھڑا رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ تو دوستو یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا امام حسین کے بیٹے امام زین العابدین کربلا میں وہ شہید نہیں ہوئے تھے کیونکہ بیمار تھے وہ، اس کے 35 سال بعد انہیں زہر دے کے شہید کیا گیا۔ ان کی پیدائش سے لے کے ان کی وفات تک کی اس ویڈیو کے بارے میں بتایا گیا ہے، کس طرح سے کہاں پہ کب وہ پیدا ہوئے اور کب ان کی وفات ہوئی اور کس طرح سے ان کو شہید کیا گیا، زہر دے کے شہید کیا گیا۔ تو یہ تھا پورا امام حسین کا پورا واقعہ، اور امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر ضرور کریے گا اور لائک کریے گا۔ تو پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔